अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वफ़ क़ानून के ख़िलाफ़ पटना के गांधी मैदान में एक तारीख़ी एहतजाज होने जा रहा है कल 29 जून को, और उम्मीद यही थी कि जब इस क़ानून के ख़िलाफ़ कोई एहतजाज होगा, कोई बड़ी रैली होगी, तो देश भर के मुसलमान उसमें शिरकत करेंगे। ख़ास तौर पर जब बिहार की राजधानी पटना के गांधी मैदान में हो रहा है और इमारत शरिया की कॉल पर हो रहा है, तो कम अज़ कम बिहार, उड़ीसा, झारखंड और वेस्ट बंगाल का जो कुछ इलाका है वहाँ के मुसलमान ज़रूर शिरकत करेंगे और बग़ैर किसी मसलकी तफरीक़ के शिरकत करेंगे, बगैर किसी मजहबी भेदभाव के शिरकत करेंगे। उम्मीद यह है कि वो तमाम हिंदू भी शिरकत करेंगे जो सेकुलर आइडियोलॉजी पर यकीन रखते हैं या जिनका विश्वास है आरजेडी पर, समाजवादी पर, कांग्रेस पर या दूसरी पार्टियों पर, क्योंकि जो कानून है सभी के खिलाफ है। आज मुसलमानों को टारगेट किया गया है, कल दूसरी कम्युनिटीज़ को, दूसरे ग्रुप को भी टारगेट किया जाएगा। लेकिन अफसोस की बात यह है कि मुसलमानों में इंतशार आ गया है, मुसलमानों में भी इस एहतजाज को लेकर तफरका पैदा हो गया है और बिहार के मुसलमान दो हिस्सों में तकसीम हो गए हैं। पटना राजधानी है बिहार की और कह लीजिए बिहार में दो अहम इदारा है। सबसे पहला और तारीख़ी इदारा है इमारत शरिया, जिसको 1 साल हो चुके हैं और आज से 100 साल पहले 1919 में मौलाना अबुल महासिन मोहम्मद सज्जाद रहमतुल्लाह अलैह ने इस इदारे की बुनियाद रखी थी, जिसको इमारत शरिया कहा जाता है। इस इदारे का जो बुनियादी मतलब हो ये कि मुसलमान कैसे अपनी शरीयत पर अमल करे, मुसलमान कैसे मुस्लिम पर्सनल लॉ पर अमल कर सके और सरकारी कानून या हिंदुस्तान का आइन उसमें मुदाखलत ना कर सके, ये इस इदारे का बुनियादी मकसद है। और उसके बाद इमारत शरिया एक तहरीक है जो लगातार मुसलमानों की सियासी समाजी लड़ाई लड़ने का काम करती है। चुनांचे इस इदारा के जो मौजूदा अमीर शरीयत है अहमद वली फैसल रहमानी साहब, इन्होंने 1 महीना पहले ऐलान किया कि बिहार के पटना में 29 जून को वफ़ क़ानून के ख़िलाफ़ एहतजाज किया जाएगा। उसके अलावा भी बिहार के मुख्तलिफ़ अज़ला में इलाक़ों में एहतजाज किया गया और उम्मीद यही थी कि तमाम लोग इस एहतजाजी जलसे में शिरकत करेंगे, किसी तरह का कोई इख्तलाफ नहीं होगा। लेकिन अब इस इजलास की तारीख़ के नज़दीक आ जाने से 2 दिन पहले एक ख़बर सामने आती है बिहार के मीडिया हाउसेज़ में, न्यूज़पेपर्स में, उसके अलावा सोशल मीडिया पर एक लेटर पैड गर्दिश करता है जो लेटर पैड इदारे शरिया का है और उस इदारे की तरफ से कहा गया कि हम इस एहतजाजी जलसे का बाइकॉट करते हैं, हम इसमें शरीक नहीं होंगे। इदारे शरिया के इन दिनों जो जिम्मेदार और सरबराह हैं वो हैं मौलाना गुलाम रसूल बलियावी, और मौलाना गुलाम रसूल बलियावी का सियासत से भी गहरा ताल्लुक़ है। नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड को मेंबर हैं, MLC रह चुके हैं, पार्टी के सेक्रेटरी भी हैं और हालिया दिनों में उन्हें बिहार माइनॉरिटी कमीशन का चेयरमैन भी बनाया गया है। तो अब इदारे शरिया की तरफ से बाज़ाब्ता लेटर पैड जारी करके वजाहत की गई कि इमारत शरिया की तरफ से वफ़ क़ानून के ख़िलाफ़ 29 जून को गांधी मैदान में जो एहतजाजी इजलास हो रहा है, इदारे शरिया उसमें शिरकत नहीं करेगी, इदारे शरिया उसके ख़िलाफ़ है। और वजह ये बताई गई कि इमारत शरिया का ये जो एहतजाज है मौजूदा हालात के मुताबिक मुनासिब नहीं है। वफ़ क़ानून पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में सुनवाई पूरी हो चुकी है, फ़ैसला आना बाकी है और इदारे शरिया की प्लानिंग और मनसूबाबंदी ये है कि इदारे शरिया अदालत में, कोर्ट में मजबूती के साथ इस मुकदमा को लड़े और अब सड़कों पर लाने की इसको ज़रूरत नहीं है। ये भी कहा गया कि इस एहतजाज का बुनियादी मकसद है फ़हद रहमानी साहब को राज्यसभा भेजना या उनको कोई ओहदा दिलाना। और दरअसल इस ये जो लेटर पैड जारी किया गया या ये जो बयान जारी किया गया इसको पिछले के इजलास से जोड़ा गया। दरअसल 2018 में मौलाना वली रहमानी साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू, जो उन दिनों इमारत शरिया के अमीर शरीयत है और मौजूदा अमीर शरीयत के वालिद साहब है, तो उन्होंने भी देश बचाओ दस्तूर बचाओ के नाम से एक बड़ा एहतजाजी जलसा मुनक़िद किया था। उस जलसे में कहा जाता है कि 15 लाख से ज़्यादा मुसलमानों ने शिरकत की थी। लेकिन उसी दिन उस जलसे के इख्तिताम पर उस तारीख़ी एहतजाज के कन्वेनर खालिद अनवर को नीतीश कुमार ने MLC बनाने का ऐलान कर दिया। कहा गया कि खालिद अनवर MLC बनाए जाएंगे। खालिद अनवर मौलाना अहमद वली रहमानी के बड़े नज़दीकी थे, करीबी थे, वो उस इजलास के कन्वेनर थे। पूरे इजलास का खाका और मनसूबा भी उन्होंने तैयार किया था और तब से मुसलमानों में बड़ी बेचैनी पैदा हुई कि 15 लाख मुसलमानों को इकट्ठा किया गया, इतना बड़ा इजलास मुनक़िद किया गया, देश भर के बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल दानिश्वर उलमा ने शिरकत की और उसका रिज़ल्ट ये मिला मुसलमानों को कि उनमें से या उस इजलास के कन्वेनर को MLC बना दिया गया। और कभी भी साफ लफ्ज़ों में मौलाना वली रहमानी साहब की तरफ से कोई वजाहत सामने नहीं आई कि ऐसा क्यों हुआ, किसने ऐसी साजिश की, किस तरह इस इजलास के मकसद को नाकाम बना दिया गया। अब ये दोबारा पटना के गांधी मैदान में एक तारीख़ी एहतजाज हो रहा है वफ़ को बचाने के लिए या वफ़ क़ानून
کہ جو سنگین مضمرات ہے، جو سنگین نقصانات ہے، اس سے مسلمانوں کو آگاہ کرنے کے لیے تو اب ادارے شریعہ نے اس طرح کا الزام لگایا ہے، سوشل میڈیا پر بھی اس طرح کا لکھا جا رہا ہے۔ امارت شریعہ کی طرف سے صاف لفظوں میں فی الحال تو اس کی کوئی وضاحت نہیں دی گئی ہے، لیکن ادھر ادارے شریعہ کے جو ذمہ دار ہیں ان پر بھی لگاتار الزام لگ رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر ان کے بارے میں بھی لوگ یہ لکھ رہے ہیں کہ جب وفق قانون پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے پاس ہو گیا اور جنتا دل یونائٹڈ کی پارٹی نے واک آؤٹ نہیں کیا، اس نے اس کے خلاف ووٹ نہیں کیا، بلکہ نتیش کمار نے اس بل کو سپورٹ کر دیا، سمرتھن کر دیا اور ان کی حمایت کی وجہ سے ہی یہ بل پاس ہو گیا، تو بہت زیادہ دباؤ بن رہا تھا مولانا غلام رسول بلیاوی پر کہ وہ استعفیٰ دے دیں، ریزائن کرے، اس پارٹی کو چھوڑ دیں، لیکن انہوں نے نہیں چھوڑا۔ ان کے جو لوگ ہیں لگاتار ان کے ساتھ میٹنگ کرتے رہے، ملاقات کرتے رہے، دباؤ بنایا کہ آپ ادارے شریعہ کے بھی سربراہ ہیں، بہار کے لاکھوں مسلمان آپ سے عقیدت رکھتے ہیں اور آپ اس پارٹی میں ابھی تک موجود ہیں جس پارٹی کی وجہ سے وفق قانون پاس ہو گیا ہے، اور اس قانون کی وجہ سے مسجدوں پر خطرے کی تلوار لٹک رہی ہے، قبرستانوں پر خطرے کی تلوار لٹک رہی ہے، مدرسوں پر خطرے کی تلوار لٹک رہی ہے، درگاہوں پر خطرے کی تلوار لٹک رہی ہے، اور آپ اس کو کیوں نہیں چھوڑ رہے ہیں؟ بیچ میں خبریں بھی سامنے آئی، بہت سخت خط بھی لکھا غلام رسول بلیاوی صاحب نے نتیش کمار کے نام اور کہا آپ نے ایسا کیا، ہمارے لوگوں میں غم و غصہ ہے، لیکن انہوں نے پارٹی سے استعفیٰ نہیں دیا۔ ادھر دسیوں ایسے لوگ تھے، بلکہ تقریباً 500,000 ایسے افراد ہو گئے جنہوں نے جنتا دل یونائٹڈ کو چھوڑ دیا، استعفیٰ دے دیا۔ جنتا دل یونائٹڈ کے جو مائنورٹی ونگ کے سربراہ تھے پرویز صاحب، انہوں نے بھی جنتا دل یونائٹڈ کو چھوڑ دیا بہت دیر میں، اور بھی لوگوں نے استعفیٰ دینا جاری رکھا۔ مجاہد عالم ماسٹر مجاہد ہیں، کشن گنج سے پرانے نیتا ہیں، 2 مرتبہ ایم ایل اے رہ چکے ہیں جنتا دل یو سے، انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا، لیکن غلام بلیاوی صاحب نے ریزائن نہیں کیا، اور اس کے بعد غلام بلیاوی صاحب کو اس کا انعام یہ ملا کہ انہیں بہار مائنورٹی کمیشن کا چیئرمین بنا دیا گیا، اور یہ عہدہ مل جانے کے بعد غلام رسول بلیاوی صاحب نے نتیش کمار کے خلاف کچھ بھی نہیں بولا، وفق قانون کے خلاف بھی انہوں نے کچھ نہیں بولا کہ کیسے مسلمانوں کو نقصان پہنچانے والا یہ قانون ہے۔ کچھ لوگوں نے تو ان کا پوسٹر بھی جاری کر دیا بہار میں اور کہا یہ غدار ہیں، مسلمانوں کا سودا کر رہے ہیں، اور وفق قانون کا انہوں نے سودا کر لیا بہار مائنورٹی کمیشن کا چیئرمین بننے کے لیے۔ اور اب جب اس قانون کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، لوگ سڑکوں پر اتر رہے ہیں، تو ان کی طرف سے یہ دلیل دی جا رہی ہے کہ ہم اس احتجاج کا حصہ نہیں بنیں گے، مسلمانوں کا سودا کرنے کے لیے احتجاج کیا جا رہا ہے، جبکہ سچائی یہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ ایسے وقت میں جب وفق قانون پر سپریم کورٹ آف انڈیا میں بحث ہو چکی ہے اور فیصلہ آنا باقی ہے، پورے دیش میں اس طرح کے مضبوط احتجاج کی ضرورت ہے، پروٹیسٹ کی ضرورت ہے، سڑکوں پر اترنے کی ضرورت ہے، تبھی جو مسلمانوں کی مانگ ہے اس کو سیریس لیا جائے گا۔ وفق امینڈمنٹ ایکٹ کے خلاف احتجاج کا سلسلہ بھی پورے دیش میں جاری تھا، زور و شور سے شروع ہو چکا تھا۔ خود آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے پورا پروگرام بنایا تھا کہ 22 اپریل سے جولائی تک احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن بیچ میں کئی بڑے بڑے واقعات آ گئے اور احتجاج کا جو سلسلہ ہے رکتا گیا۔ پہلگام ہو گیا، پھر آپریشن سندور آیا، اس کے بعد پھر ایران اور اسرائیل کی جنگ آ جاتی ہے، اور جو پورا معاملہ ہے ٹھنڈے بستے میں جاتا گیا، لیکن اب دوبارہ وفق قانون کے خلاف احتجاج کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور پٹنہ کی تاریخی سرزمین پر اور خاص طور پر جو گاندھی میدان ہے، تاریخی میدان ہے، وہاں کے احتجاج نے کئی مرتبہ تاریخ کا رخ موڑنے کا کام کیا ہے۔ وہاں جو احتجاج ہوا ہے اس سے کئی مرتبہ ہندوستان میں سرکاریں بدل گئی ہے، اب وہاں وفق قانون کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، تو امید یہی ہے کہ ملک میں ایک نیا ماحول بنے گا، ایک نئی فضا قائم ہوگی۔ امارت شریعہ اس احتجاج کو لیڈ کر رہی ہے، لیکن ضروری یہی ہے کہ اس احتجاج کا مس یوز نہیں ہونا چاہیے، اور اب لگاتار لوگوں کی طرف سے اپیل کی جا رہی ہے کہ کم از کم پولیٹیکل پارٹیوں کو اس طرح کے احتجاج سے دور رکھنا چاہیے۔ امارت شریعہ پر بھی الزام لگ رہا ہے کہ اگر ادارے شریعہ کے جو ذمہ داران ہیں وہ اگر نتیش کمار کی پارٹی سے قریب ہے اور نتیش کمار کی پارٹی بی جے پی کے ساتھ ہے، تو امارت شریعہ کے جو موجودہ ذمہ داران ہیں وہ بھی راشٹریہ جنتا دل کے بہت زیادہ قریب ہیں۔ تیجسوی یادو کے ساتھ کئی مرتبہ امیر شریعت کی، ان کے بھائی کی، ان کے لوگوں کی میٹنگ ہو چکی ہے۔ اسی طرح چندر شیکھر آزاد جو نگینا لوک سبھا سے ایم پی ہیں، ان کی بھی بہت زیادہ قربت ہے امارت شریعہ کے ساتھ، یا کہہ لیجیے امارت شریعہ بہت زیادہ اپنے پروگراموں میں ان کو انوائٹ کر رہی ہے۔ تو سوال یہ بھی ہے کہ
आखिर इमारत शरिया क्यों पॉलिटिकल पार्टियों के नज़दीक है? अगर ग़ुलाम रसूल बलियावी पर एतराज़ किया जा रहा है कि वो नीतीश कुमार से ओहदा हासिल कर रहे हैं, उनके करीब है, तो दूसरी तरफ के लोग क्यों किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के नज़दीक हैं? इमारत शरिया मुसलमानों का इदारा है, मुसलमानों के हुकूक़ की हिफाजत के लिए इदारा बनाया गया। फिर इस इदारे का किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के नज़दीक होना या उसको अपनी स्टेज पर बुलाना, उसको ज़्यादा जगह देना, उनके लिए इजलास करना कहाँ तक सही है? आप किस बारे में क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। बकिया मैं तो कहूँगा कि इस एहतजाज का आपको हिस्सा बनना चाहिए, जाना चाहिए। मिलत टाइम्स की टीम भी पटना के गांधी मैदान में मौजूद रहेगी और इस एहतजाज में जो कुछ होगा उसकी अपडेट मिलत टाइम्स पर आपको मिलती रहेगी। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।